आखिर क्यों हर तरफ इतने गम हैं? क्यों दुनिया भर में इतने दुख हैं? इस्तेहसाल, इंसानी फरोख्त, जंगें, गुलामी और इंसान के बनाए हुए गैर मुनसफाना कवानीन जिनसे इंसान को ही खतरा है। सेहत का फुकदान, नशा, उजड़े घर, दहशत, जलजले, तूफान, कुदरती आफात, गुस्सा, आंसू और अज़ली गुनाह, मौत, कोई भी इन गमों से बचा नहीं। ये सब हमेशा से ऐसा नहीं था। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। उसकी बनाई हुई हर चीज़ अच्छी थी। उसके बाद उसने मर्द और औरत को पैदा किया। उनको इख्तियार दिया कि जन्नत में जहाँ से चाहो बेरोक टोक खाओ पियो, लेकिन एक दरख्त के पास मत जाना वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। और कहा फलो और बढ़ो और सब जानदारों पर हुकूमत करो और उन पर इख्तियार रखो। और खुदा ने कहा इस अदन में मेरे नाम को जलाल दो और मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा और तुम्हें बरकत दूंगा। कुछ वक्त तक बाग़े अदन में सब सही रहा, लेकिन इसके बाद आदम और हवा शैतान के कहे में आ गए। उन्होंने इस दरख्त का फल खा लिया जिससे उनको मना किया गया था। फिर उनको अदन से निकाल दिया गया। फिर आदम ने खुदा से मुआफ़ी मांगी, खुदा ने मुआफ़ किया और आदम को बरकत दी। इसके बाद सदियां गुजरती गईं। फिर ऐसा ज़माना आया जिसमें तबाही आ गई। औलाद आदम ने खुदा की इताअत करने से इनकार कर दिया। वो खुदा जो उनको बनाने वाला था, उसकी इबादत करना, उसके आगे झुकने से इनकार कर दिया। वो तमाम तर ताकत की खुद मालिक बनना चाहते थे। खुदा के बगैर वो दुनिया पर हुकूमत करना चाहते थे। वो बागी होते चले गए और खुद को दुनिया का मालिक तस्वर करने लगे और इस तरह दुनिया पर तरक्की का आगाज़ हुआ। इंसान अपने बनाने वाले से बागी हो गया और सरकशी करने लगा। ना वो इस पर भरोसा करते थे, ना वो उसको जानते थे, और वो अपने तसव्वुराती खुदा तख्लीक करने लगे, लकड़ी के और पत्थर के खुदा। ऐसे खुदा जो न बोल सकते थे, न सुन सकते थे, न देख सकते थे। ऐसे खुदा जो साख़त थे। और तारीकी दिन ब दिन बढ़ती चली गई और इंसानों ने अपने जैसे इंसानों पर जुल्म शुरू कर दिया। एक दूसरे को मारने लगे, एक दूसरे को गुलाम बनाने लगे। कौमों ने दूसरी कौमों पर हमला शुरू कर दिया। इंसाफ ज़मीन तले दब गया। दुनिया में लोग गम से रोने लगे, चिल्लाने लगे और सोचने लगे क्या कोई उम्मीद है। सब तहरीक हो गया। ये दुनिया खुदा की वो दुनिया नहीं थी। ज़मीन लानती हो गई। हर जगह कांटे और ऊंट कटारे उगने लगे। दुनिया का तवाज़ुन बिगड़ने लगा। खुश्की, इरद और तूफान, सैलाब, जलजले, दुनिया इस दर्द में तड़पने लगी जो माँ को बच्चा जनते हुए होता है। हर तरफ अंधेरा था, शर्म थी, नदामत थी, अकेलापन, परेशानी, नाउमीदी, इस बात का डर कि अब कुछ तब्दील नहीं होगा। अंधेरा और मौत हर जगह थी। तब खालिक ने देखा और उसे मलाल हुआ। वो इंसान जिसको उसने बतौर अपना खलीफा मोहब्बत से खल्क किया था, और देखा उसके बनाए हुए इंसान ने अपने खालिक की खालिकियत को मिट्टी में मिला दिया और बजाय बदले में मोहब्बत देने के बगावत जारी रखी। मगर खुदा अपने मकसद से पीछे नहीं हटा। उसने ज़मीन पर अपना नाइब चुना जिसको नूह कहते हैं, जिसके ज़रिए इंसानियत को बचाना चाहा। लेकिन इंसानियत अपने आप में मगन खुदा को भूल चुकी थी। जब मामला हद से गुजर गया तो नूह ने दुआ की। खुदा ने दुआ का जवाब दिया और ज़ालिमों को सिफाए हस्ती से मिटा दिया और ईमान वालों को बचा लिया। दुनिया गोया दोबारा पैदा हुई थी। इसके बाद सदियां गुजरती गई। मामला इसी तरह चलता रहा। आहिस्ता आहिस्ता लोग एक बार फिर इस खुदा को भूल के जिसने इनको खल्क किया था। लेकिन खुदा अपने मकसद से पीछे नहीं हटा। उसको अपनी मखलूक से प्यार था। उसने ज़मीन पर एक ऐसा नाइब लाना था जिसके ज़रिए दुनिया को बचाया जा सके और इंसान वापस खुदा की तरफ आ सके। और एक दिन वो उसे मिल गया। उसका नाम इब्राहीम। हज़रत इब्राहीम सच के मुतलाशी थे।
ان کا دل بے چین تھا۔ ارد گرد سوموں عبادت گاہوں کو دیکھتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ پتھر کے بنائے ہوئے یہ خدا جھوٹے ہیں اور اصل خدا کوئی اور ہے، کوئی ایسا جو عقل سے ماورا اور الاکیت اور ان بے جان بتوں سے کہیں آگے ہے۔ اصل خدا ایسا نہیں ہو سکتا، اصل خدا ایسی ساکت شکلوں کا نہیں ہو سکتا جس کو خود انسان نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہو، جس کو مذہبی رہنما استعمال کرتے ہیں لوگوں کو بہکانے کے لیے۔ ابراہیم نے کہا، تم کون ہو خدا؟ تم کہاں ہو؟ تم اپنے آپ کو مجھ پر ظاہر کرو۔ ایک رات خالق کا جواب آیا، ابراہیم، میں نے تمہیں متلاشی پایا، میں نے تمہارا دل دیکھا، اب میں تمہارے پاس آیا ہوں، میں اصل خدا ہوں، میں ہی ہوں تمام مخلوقات کا حقیقی خالق۔ اپنا آبائی علاقہ چھوڑ دو اپنا خاندان اور رشتہ دار، اور اس جگہ جاؤ، اس زمین پر جہاں میں تمہیں ایک عظیم قوم بناؤں گا، میں تمہیں نوازوں گا اور شہرت دوں گا، تم سبھی لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنو گے، اور میں تمہارے وسیلے سے دنیا کے تمام خاندانوں کو برکت سے نوازوں گا۔ اس دن وہ الفاظ حضرت ابراہیم کی روح میں نقش ہو گئے۔ انہوں نے اپنے خاندانوں کو چھوڑ دیا۔ پھر کنعان کے سفر کا آغاز ہوا، یعنی وعدے کی سرزمین۔ اس جگہ کو جائے مقدس بھی کہا جاتا ہے کیونکہ خدا سب کو اس زمین پر واپس لائے گا۔ حقیقی اور سچے خدا نے جو ابراہیم سے کہا، اس میں سب سے اہم بات یہی تھی، ابراہیم، میں تمہارے وسیلے سے تمام قوموں اور خاندانوں کو برکت سے نوازوں گا۔ خدا نے ابراہیم اور ان کی آل اولاد کے ذریعے دنیا کو بحال کیا۔ یہ انقلاب تھا، ایک ایسا مختلف عمل تھا، آج سے پہلے خدا کسی سے ایسی طرح ہم کلام نہیں ہوا تھا۔ صدیاں گزرتی گئیں اور حضرت ابراہیم کا خاندان ایک عظیم قوم کی صورت اختیار کرتا گیا۔ نبی اور رسول آتے گئے، اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے۔ دن گزرتے گئے، سال گزرتے گئے، وہ وقت پھر آ گیا جب انسانیت بھٹک چکی تھی، اپنے خدا کو بھول چکی تھی، حق گویا مٹ چکا تھا، ہر طرف اندھیرا تھا، انسان اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے۔ اس اندھیری دنیا میں ایک بار پھر ایک ایسے نائب کی ضرورت تھی جو لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف واپس لائے، لوگوں کو اپنے خالق کا تعارف کرائے۔ اس وقت خاتم النبیین حضرت محمد پیدا ہوئے۔ وقت گزرتا گیا، وہ وقت آن پہنچا جب اللہ کی وحی محمد پر نازل ہوئی، امید کی کرن پھر دوبارہ پھوٹی۔ پھر اللہ نے محمد پر ایک کتاب نازل کی جس کو قرآن کہتے ہیں۔ اب قیامت تک اللہ کا کلام لوگوں میں محفوظ رہے گا۔ اس کے ذریعے ہم سیدھے راستے کا تعین کر سکتے ہیں اور خدا تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس میں ہمارے ماضی، حال اور مستقبل کی خبر دی گئی ہے۔